इंसानी फितरत गरोही तर्ज जिंदगी को पसंद करती है। वो खानदान बनाता है, आबादियों में रहना चाहता है और कबाइल और कौमों से अपनी शनाख्त जोड़ता है। तारीख इंसानी जहाँ ईजादात, तख्लीकात और तहकीकात से भरी पड़ी है, वहीं इसके अक्सर सफहात से खून की बू भी आती है। कौमों और मुल्कों की आपस की लड़ाई ने इस जरूरत को जन्म दिया कि एक फोरम बन सके, जहां पर बाहमी मसाइल और तनाजात को मिल बैठकर हल किया जा सके, यानी कि एक ऐसा इदारा जो अमन का मसीहा बन जाए। अक्वामे मुत्तहिदा इसी ख्वाहिश की अमली शक्ल है, और हर इंसानी तखलीक की तरह ये मसीहा भी गलतियों से पाक नहीं। अमन के रखवाले इस इदारे का जन्म तारीख के सबसे खूनी बाबों में हुआ। तनाजात के हल के लिए एक इदारा बनाने की ये पहली कोशिश नहीं थी। 1919 में पहली जंगे अजीम का सूरज गरूब हुआ तो अपने साथ 1.5 करोड़ इंसानों की आंखों की रोशनी भी छीन कर ले गया। इस इंसानी अलमिया की हौलनाकी के एहसास ने कौमों को एक ऐसे इदारे की जरूरत पर मजबूर किया जो मुस्तकबिल में एक और आलमी जंग को रोक सके। लीग ऑफ नेशंस का इदारा इसी मकसद के हसूल के लिए ट्रीटी ऑफ वर्साय के बाद वजूद में आया। लेकिन 63 कौमों की नुमाइंदगी भी इंसानी तारीख की सबसे खूनी जंग को न रुकवा सकी। 1939 में जर्मन फौजियों के बूट जब सरहद पार करके पोलैंड में दाखिल हुए तो ये दूसरी जंगे अजीम का आगाज था। छह साल पर मुहित ये आलमी जंग, जहां 6.5 करोड़ फौजियों और निहत्ते शहरियों को निकल गई, वहीं खौफजदा आंखों ने तारीख के भयानक तरीन हथियार एटम बम का इस्तेमाल भी देखा। इस जंग की तबाहकारियों ने इंसान को इस हकीकत से रोशनास करवाया कि ऐसी कोई जमानत मौजूद नहीं कि आइंदा होने वाली कोई भी आलमी जंग साइंसी तरक्की के जरिए बनाए जाने वाले तबाहकुन हथियारों के जरिए नहीं लड़ी जाएगी। लीग ऑफ नेशंस का इदारा तहलील करके 24 अक्टूबर 1945 को अक्वामे मुत्तहिदा का कयाम अमल में लाया गया। Can choose to believe in unity and peace, it's for everyone. अक्वामे मुत्तहिदा का निज़ाम जो 1945 में बना वही अब तक चल रहा है, लेकिन उसमें तब्दीलियां होती रही हैं वक्त के साथ। इसका जो इंतज़ामी सरबरा है वो सेक्रेटरी जनरल होता है, जो कि सेक्रेटेरिएट को हेड करता है और जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल उसको मुंतखब करते हैं। इसके इंतज़ामी निज़ाम को हम दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। बुनियादी अदारों में काबिल जिक्र हैं जनरल असेंबली है, सिक्योरिटी काउंसिल, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, ट्रस्टीशिप काउंसिल, सेक्रेटेरिएट है। सैली अदारों में जो ज़्यादा शोहरत पाई है वो यूनिसेफ, यूनेस्को, यूनाइटेड नेशन हाई कमीशन फॉर रिफ्यूजीज और इस तरह के बहुत से अदारे हैं जो कि सोशल वेलफेयर और डेवलपमेंट का काम करते हैं। अक्वामे मुत्तहिदा यानी यूनाइटेड नेशंस का मकसद सिर्फ अमन व अमान ही नहीं बल्कि समाजी तरक्की को फरोग देना और इंसानी हकूक को बेहतर करना भी इसके मकासद में शामिल है। I'm Ban Ki-moon, Secretary General of the United Nations. In a globalized world, more and more of the problems we face can be solved only by governments working together. आलमी नक्शे पर उभरने वाली नौजायदा ममलिकत पाकिस्तान 30 सितंबर 1947 को अक्वामे मुत्तहिदा का मेंबर बना। नई ममलिकत अभी अपने कदम जमा ही रही थी कि अक्टूबर 1947 में हमसाया मुल्क हिंदुस्तान के साथ कश्मीर के इलाके पर जंग छिड़ गई।
جنگ بندی کے بعد اقوام متحدہ میں کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے استصواب رائے کرانے کی قرارداد 13 اگست 1948 کو پاس ہوئی، جسے دونوں فریقین یعنی ہندوستان اور پاکستان نے تسلیم کیا، لیکن 65 سال گزرنے کے باوجود بھی اس قرارداد پر عمل نہیں ہو سکا۔ دیکھیے، کشمیر پہ بڑا واضح رول رہا ہے شروع میں، اس طرح 50 کی دہائی میں اقوام متحدہ نے 48 میں، 49 میں، 50 میں کئی قراردادیں پاس کیں جس میں کشمیریوں کے حق خود ارادیت کو تسلیم کیا گیا، اور یہ باقاعدہ ایک انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے ایک پلیج کیا گیا تھا کشمیری عوام کو کہ وہ اپنی قسمت کا خود، اپنے مستقبل کا خود فیصلہ کریں گے۔ کشمیر کا مسئلہ جو ہے یہ سلامتی کونسل کے ایجنڈے پر موجود ہے، لیکن اس پر عمل کرانے کے کوئی آثار نہیں آ رہے، اور نہ ہی دنیا کی جو عالمی برادری ہے ان میں کوئی اس قسم کی دلچسپی رہ گئی، کیونکہ وہ سب امریکہ کے اشارے پر عمل کرتے ہیں۔ صرف یہی قرارداد اقوام متحدہ کے درازوں میں پڑی وقت کی گرد نہیں سمیٹ رہی، بلکہ فلسطین اسرائیل تنازع، افریقہ میں نسل کشی اور ایسے کئی واقعات کو روکنے میں ناکامی اقوام متحدہ کے تنازعات کے حل میں مثبت کردار ادا کرنے کی صلاحیت پر سوالات اٹھاتی ہے۔ فلسطین کی بندوق کی نوک پر تقسیم اور 1948 میں اسرائیل کے قیام کے بعد دنیا کو شاید ہی اس سے بڑے انسانی المیے کا سامنا ہوا ہو، جہاں ملک سے محروم ایک قوم جس کے لوگ کھانے پینے کی اشیاء جیسی بنیادی ضروریات زندگی کے لیے بھی اسرائیل کے محتاج ہوں، فلسطینی قوم جنہیں دہشت گردی کے نام پر کچلا جا رہا ہو، جن کے بچے تعلیم، صحت اور روزگار سے محروم دنیا کی طرف رحم طلب نظروں سے دیکھتے ہوں، اور ان کو نظر انداز کرتے ہوئے اقوام متحدہ کے ایوانوں میں بیٹھے لوگ اپنے اپنے مفادات کا کھیل کھیل رہے ہیں۔ اسرائیل کو انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی کے باوجود اقوام متحدہ کا ایک قابل قدر ممبر سمجھا جاتا ہے، ایک ایسا ممبر جو ہر قانون سے بالاتر اور ہر سزا سے ماورا ہے۔ جہاں تک فلسطین کے مسئلے کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسئلہ پیدا کردہ ہی خود اقوام متحدہ کا ہے۔ جب فلسطین کی سرزمین پہ اسرائیل کا قیام عمل میں لایا گیا تو اس وقت جو ووٹنگ ڈیفر کی گئی وہ پہلی وائلیشن تھی اقوام متحدہ کے خود اپنے چارٹر کی۔ فلسطین کے جو اصل باسی تھے ان کی رائے لینا تو درکنار، ان سے پوچھا تک نہیں گیا کہ آپ کی سرزمین پہ دنیا کے 80 ممالک سے یہودیوں کو لا کے آباد کیا جا رہا ہے، اور ہم جو 6% یہودی یہاں آباد ہیں انہیں فلسطین کا 90% علاقہ جو ہے وہ ہینڈ اوور کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے ہر ایسے موقع پہ کہ جب بھی فلسطینیوں پہ مظالم ڈھائے گئے اس کے حوالے سے جو بھی قرارداد، چاہے وہ کسی اسلامی ملک کی طرف سے آئی ہے، کسی عرب دنیا کی طرف سے آئی ہے، خلیجی ملک کی طرف سے آئی ہے، چاہے یورپی ممالک کی طرف سے آئی ہے، 39 ایسی قراردادیں جو ہیں امریکہ فلسطین کے مسئلے پہ وہاں ویٹو کر چکا ہے۔